باب 5 ذکر کرنا یا باتیں کرنا. العلم علم کی، والفتیہ اور فتویٰ دینا، فی المسجد مسجد میں. صحیح بخاری حدیث 133. بیان کیا ہم سے قتیبہ نے کہا، بیان کیا ہم سے لیث بن سعد نے کہا، بیان کیا ہم سے نافع مولا عبداللہ بن عمر بن خطاب نے. وہ روایت کرتے ہیں عبداللہ بن عمر سے، انا بے شک، رجلاً ایک آدمی یا ایک شخص، قام کھڑا ہوا، فی المسجد مسجد میں، فقال تو کہا، یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول، من این کہاں سے، تأمرون آپ حکم دیتے ہیں ہمیں، ان یہ کہ، نحل ہم احرام باندھیں. فقال تو فرمایا، رسول اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، یحل احرام باندھیں، اہل المدینتی اہل مدینہ، من ذی الحلیفۃ ذو الحلیفہ سے، وَيُحِلُّ اور احرام باندھے، اہل الشام اہل شام، من الجحفۃ جحفہ سے، وَيُحِلُّ اور احرام باندھیں، اہل نجد اہل نجد، من قرن قرن سے، وقال اور کہا، ابن عمر نے، وَيَزْعُمُونَ اور خیال ہے لوگوں کا، یا کہتے ہیں لوگ، انا بے شک، رسول اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، قال فرمایا، وَيُحِلُّ اور احرام باندھیں، اہل الیمن اہل یمن، من یلملم یلملم سے، وکانا اور تھے، ابن عمر یقول کہتے، لم نہیں، افقہ سمجھ سکا،
हाज़िही ये या इसको, मिर रसूलिल्लाहि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। एक दफ़ा सिर्फ उर्दू में देख लेते हैं ताकि बात अच्छे से समझ में आए। बाब 52 मस्जिद में इल्म की बातें करना और फतवा देना। सही बुखारी हदीस 133। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है, एक शख्स मस्जिद में खड़ा हुआ और कहने लगा, या रसूलुल्लाह, आप हमें किस मुकाम से एहराम बांधने का हुक्म देते हैं? आपने फरमाया, अहले मदीना जुल्हुलैफ़ा से, शाम के लोग जुफ़ा से और नजद के बाशिंदे करन से एहराम बांधें। हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने कहा, लोग कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया, यमन वाले या लम से एहराम बांधें। हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहा करते थे, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये आखिरी बात अच्छी तरह समझ ना सका। जी, इमाम बुखारी इस हदीस को इस किताबुल इल्म में इसलिए लेकर आए जिसमें जो है ये फतवा मिलता है या हल मिलता है कि मस्जिद में इल्मी बातें कर सकते हैं, सवाल व जवाब कर सकते हैं, फतवा दे सकते हैं। तो एक सहाबी ने उनसे पूछा कि एहराम कहाँ से बांधना है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका जवाब दिया। तो इंशाअल्लाह बात समझ में आ गई होगी।